अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। लग ये रहा है कि मुल्क में एक नया तूफान बर्पा होने वाला है। सियासी तौर पे महाजारी जारी है, अपोजिशन वर्सेस गवर्नमेंट है, अपोजिशन वर्सेस एस्टेब्लिशमेंट है। लेकिन अब जो सूरत हाल बनी है वो जजेस वर्सेस जजेस हैं और वकुला वर्सेस जजेस हैं। ये सूरत हाल कहाँ रुकेगी या एक नया तूफान बर्पा होने जा रहा है? अगर नया तूफान बर्पा होगा तो इसका अंजाम क्या होगा? दिखाई ये दे रहा है कि अदलिया में एक नई महाजाराई शुरू होने वाली है, जिसका अंजाम यकीनी तौर पे किसी के लिए अच्छा नहीं होगा। हम बात कर रहे हैं जस्टिस काजी फायज ईसा और वर्सेस जजेस। इस हवाले से जस्टिस काजी फायज ईसा ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को एक अहम खत लिखा है जो तूफान बर्पा करने के लिए काफी है। इस हवाले से ये कहा जा सकता है कि ये खत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर अदम एतमाद का इजहार है। खत में क्या है, खत क्यों लिखा गया और इसके नतायज क्या निकलेंगे, इस पे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। हम बात कर रहे थे जजेस वर्सेस जजेस। आपने देखा होगा, सुना होगा कि जस्टिस काजी फायज ईसा ने वजीर आजम के तरक्याती फंड्स के हवाले से एक केस का नोटिस लिया था। उसके लिए एक बेंच बनी थी और बेंच बनी थी जिसका सरबराह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान था। जस्टिस काजी फायज ईसा उस बेंच के हिस्सा थे। उसका फैसला आ गया। उसी फैसले की रोशनी में जस्टिस काजी फायज ईसा ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को एक खत लिखा है जिसमें उन्होंने निशानदेही की है, इंकशाफ किया है कि जो फैसला जारी किया गया उसका पता नहीं है कि वो कौन सा फैसला है, लेकिन वो उस बेंच का हिस्सा थे, लेकिन उसके बावजूद उस फैसले की कापी उसको फराहम नहीं की गई या उसकी जो नकूल है वो उसको फराहम नहीं की गई। इसका मतलब है कि जो फैसला जारी किया गया उस पर जस्टिस काजी फायज ईसा के दस्तखत भी नहीं है, क्योंकि जब उन्होंने फाइल देखी नहीं, उसको नकूल मिले नहीं, तो उसने साइन कैसे किया होगा। रिवायत ये है कि सुप्रीम कोर्ट का जो भी बेंच किसी केस की समाअत करता है तो बेंच का सरबराह फैसला लिखता है, उसके बाद उसके जो मेंबरान हैं उसको कापी सर्कुलेट की जाती है जिसमें वो उसके लोग पलक दुरुस्त करते हैं। अगर कोई जज इख्तिलाफ राय रखता है तो वो अपना इख्तिलाफी नोट लिखता है, उसके बाद उस पर साइन करते हैं और वो फैसला जारी किया जाता है मीडिया को और गजेट में। लेकिन जैसे काजी फायज ईसा अपने खत में कहते हैं कि 11 फरवरी को जो फैसला जारी किया गया वो उस बेंच का हिस्सा थे, लेकिन उसकी कापी उसको नहीं दी गई, उसकी नकूल उसको नहीं दिए गए, तो उसने ये फैसला देखा ही नहीं, लेकिन उसके देखने बगैर ये फैसला मीडिया को जारी किया गया। जस्टिस काजी फायज ईसा का ये मजीद ये कहना है कि ये अफसोसनाक अमल है कि उसको ये कापी नहीं भेजी गई, हालांकि उससे जूनियर जो जज है उसको कापी भेजी गई लेकिन मुझे भेजी नहीं गई। और दूसरी बात यह है कि सारी दुनिया को इस फैसले का पता तो चल गया लेकिन मुझे कापी नहीं दी गई। उसने सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार से 2-4 अहम सवाल किए इसके हवाले से। एक मुतालबा उसका ये था कि जो फैसला जारी किया गया उसकी कापी उसे फराहम की जाए, और दूसरी बात यह है कि यह बताया जाए कि यह फैसला किसके हुक्म पर जारी किया गया, और तीसरी बात यह है कि उससे दिखाए बगैर मीडिया को ये कापी क्यों फराहम की गई। अब अगर इस खत के हवाले से देखते हैं कि रजिस्ट्रार क्या जवाब देता है, और इस खत की कापी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी भेजने के लिए कहा गया, और बेंच का एक मेंबर ये मुतालबा करता है कि उसको ये फैसले की कापी दिखाई जाए। अगर उस फैसले की कापी जस्टिस काजी फायज ईसा को भेज दी जाती है तो यकीनी तौर पे
جو فیصلہ آیا تھا اس میں اس کو اختلاف رائے اس کا تھا، وہ اگر اس نے اختلاف رائے کا نوٹ لکھ دیا اور وہ چیز منظر پہ آ گئی تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں یہ ایک انوکھی صورتحال ہوگی اور اس کی وجہ سے ایک طوفان برپا ہو سکتا ہے۔ ایک تناظر یہ ہے کہ ججز ورسز ججز صورتحال بن گئی ہے، کیونکہ چیف جسٹس آف پاکستان کہتے ہیں کہ اب آئندہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وزیر اعظم کے خلاف یا وزیر اعظم کے حوالے سے کسی بھی کیس کی سماعت نہیں کریں گے۔ اگر کوئی جج کسی کیس کی سماعت نہیں کرے گا تو وہ کیا کرے گا؟ دوسری بات یہ ہے کہ خط لکھنے کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کی طرف سے 15 فروری سے لے کے 19 تک سپریم کورٹ کی جو بینچز ہیں ان کی قیام کے حوالے سے کاز لسٹ جاری کیا گیا۔ تقریباً 5 بینچز بنائے گئے ہیں، لیکن اس میں بڑی بات یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کسی بھی بینچ کا حصہ نہیں ہے، تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو سپریم کورٹ میں کسی بھی کیس کی سماعت سے الگ کیا گیا ہے۔ جو کاز لسٹ جاری کی گئی وہ اس کاز لسٹ میں یہ مینشن کیا گیا کہ 5 بینچز بنائے گئے ہیں اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو کردار ہوگا وہ صرف چیمبر کے جو معاملات ہیں اس کو نمٹانے تک محدود ہوگا۔ اس سے پہلے آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں صورتحال دیکھی، پچھلے ہفتے وکلا نے چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیمبر پہ حملہ کیا، گالم گلوچ ہوئی، ہاتھا پائی ہوئی۔ اس حوالے سے وکلا کو نوٹس جاری کیے گئے، FIR کٹی گئی، یہ معاملہ ابھی چل رہا ہے۔ تو یہ نئی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان ملک کی عدالت عظمیٰ ہے جس میں ججز ورسز ججز کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خط کے روشنی میں اس کو فیصلے کی کاپی بھیج دی جاتی ہے اور وہ اس پہ اختلافی نوٹ لکھتا ہے تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس سے کیا صورتحال پیدا ہوگی۔ اگر اس کا یہ مطالبہ نہیں مانا جاتا تو جو فیصلہ جاری کیا گیا جس پر بینچ کے ایک ممبر کے دستخط نہیں ہے تو اس فیصلے کی قانونی حیثیت کیا ہوگی، اس پہ تو قانونی جو ماہرین ہیں وہ روشنی ڈال سکتے ہیں۔ لیکن اس صورتحال سے یہ اندازہ ہو سکتا ہے کہ ریاستی اداروں میں ٹکراؤ کی صورتحال بڑھتی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے ملک میں ایک طوفان برپا ہو سکتا ہے، نئی کشمکش کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اگلے ہفتے جیسے قاضی فائز عیسیٰ کے خط کی روشنی میں اس کا کیا جواب ملتا ہے، پاکستان کے عدالتی نظام کے حوالے سے کیا ایک تاثر پیدا ہوتا ہے۔ اس پر ہم آپ کو مزید اپڈیٹ کریں گے۔ اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔